अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आजकल कोशिश कर रहा हूँ कौमी बचत से हट के आप लोगों के लिए जो सबसे ज़्यादा मुनाफा देने वाली बचत स्कीमें हैं वो आप लोगों तक पहुँचाई जाएँ और शेयर की जाएँ। यहाँ पे दोस्तों एक बहुत ही अच्छी स्कीम है, बल्कि ये सर्टिफिकेट्स हैं और सर्टिफिकेट्स हैं ये नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के। आप यहाँ पे देख सकते हैं NBP प्लस TDC यानी टर्म डिपॉजिट सर्टिफिकेट्स। तो इस हवाले से आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ। इसके जो साइलेंट फीचर्स हैं और इसकी दीगर जो डिटेल्स हैं, प्रॉफिट रेट्स वगैरह, वो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले अगर देखें तो दोस्तों यहाँ पे इसकी डिटेल आपको मिल जाती है, वेबसाइट खुद भी आप विज़िट कर सकते हैं नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की। तो यहाँ पे जो ये प्रॉफिट आपको दे रहे हैं उस हवाले से इंफॉर्मेशन शेयर कर देता हूँ, और फिर जो इसके कुछ फ़ीचर्स हैं सबसे पहले हम उनको देख लेते हैं। अगर यहाँ पे साइलेंट फ़ीचर्स देखें तो 10 साल की आपकी इन्वेस्टमेंट है और 10 साल तक आप इसको मैक्सिमम ले जा सकते हैं। और इसके बाद इसका जो प्रॉफिट है ये आपको मैच्योरिटी टाइम पे दिया जाता है। इसके बाद यहाँ पे अगर देखें तो आपको फाइनेंसिंग की सहूलत भी दी जा सकती है। अगर आपने यहाँ पे इन्वेस्ट किया हुआ है तो आप गाड़ी लीज़ करवा सकते हैं, घर लीजिंग पे ले सकते हैं, हो सकता है और भी लोन्स आपको यहाँ से मिल सकते हों। इसके बाद दोस्तों इसकी जो पेमेंट है आप ऑलरेडी आपको बता दी, मैच्योरिटी पे मिलेगी। फ्री SMS अलर्ट भी आपको दिया जाता है और अट्रैक्टिव प्रॉफिट रेट्स, जो असल हमारा जो मुद्दा है यहाँ पे, या हमारा जो यहाँ पे आज का मौजू है, वो आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करना चाहूँगा। एलिजिबिलिटी कौन कौन से यानी लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। एज ए इंडिविजुअल आप कर सकते हैं, गवर्नमेंट, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, सोल प्रोप्राइटर्स एंड कॉर्पोरेट एंटिटीज़। तो ये सारे इसमें यानी इन्वेस्ट कर सकते हैं। बड़ा अच्छा यहाँ पे इनका एक प्लान है। प्लान क्या है, प्रॉफिट क्या है, ये आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करता हूँ। 0.5 मिलियन यानी 5 लाख रुपए से लेके 9 लाख, यहाँ पे आप देख सकते हैं 99,999 तक हो सकता है। यानी इसमें आपको, अगर आप 10 लाख से कम कम इन्वेस्टमेंट और 5 लाख से ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ये वाली लाइन जो है ये प्रॉफिट दिया जाएगा 10 सालों तक। अगर आप 100 मिलियन तक चले जाते हैं और 100 मिलियन से 500 मिलियन से नीचे नीचे आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ये वाली प्रॉफिट जो दिया जाएगा। फिर 500 मिलियन से ऊपर चले जाएं, फिर 1000 मिलियन से ऊपर चले जाएं। तो ये जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उन्होंने मैक्सिमम एक बताया हुआ है टिनोर की। अगर यानी इसमें डिनोमिनेशन के अगर आप यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपको प्रॉफिट कैसे मिलेगा। तो हम यहाँ पे जो कम से कम वाला इस पे जाते हैं, क्योंकि 5 लाख बहुत रीज़नेबल इन्वेस्टमेंट है और इससे ऊपर अगर आप जाते हैं तो आपको ये प्रॉफिट जो है यहाँ पे मिलते हैं। अब 100 मिलियन वाला डेफिनेटली आपको पता है कि ये 100 मिलियन आपका 10 करोड़ रुपए तकरीबन बनता है। तो इतनी इन्वेस्टमेंट तो बहुत कम लोगों की होगी। लेकिन यहाँ पे जो बाकी जो इन्फॉर्मेशन है ये मैं आप लोगों के लिए, जो छोटी यहाँ पे हमारे पास स्कीम है, ये डिपॉजिट, टर्म डिपॉजिट सर्टिफिकेट्स हैं, इस हवाले से आपको बताता हूँ। यहाँ पे अगर देखें तो दोस्तों जो 5 लाख या इससे ऊपर वाला आ रहा है, 10 लाख से कम, 15.75 के हिसाब से आपको प्रॉफिट सालाना दिया जा रहा है। अब यहाँ पे जो लास्ट वाला प्रॉफिट है ये 34.85% आपको दिया जाता है। अब दो चीज़ें यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ टू बी फेयर क्लियर करना चाहूँगा। अब मैं इसको इस सिनेरियो में भी आप लोगों के सामने रख सकता हूँ कि 1 साल का आपको प्रॉफिट जो है 34.85 दिया जा रहा है, यानी लास्ट वाला थंबनेल के ऊपर भी यही होगा। तो असल हकीकत यही है कि मैक्सिमम ये आपको 35% तक ये प्रॉफिट देता है और आखिरी साल का ये प्रॉफिट है। और आखिरी साल अगर आप देखें तो ये आपका 1 लाख रुपए के ऊपर नहीं होगा। ये क्या होगा, जब आपने 1 लाख रुपए यहाँ पे इन्वेस्ट किया, उस 1 लाख के 15,750 रुपये आपको प्रॉफिट मिला। दूसरे साल में जब आप गए तो 1 लाख के ऊपर नहीं, अब आपका 1,15,750 के ऊपर मुनाफा है। ठीक है, इसी तरह हर साल आपका मुनाफा भी आपकी इन्वेस्टमेंट में शामिल होता रहा और एट दी एंड जब 10वें साल पे आप पहुंचे तो 1 लाख के साथ आपका पिछले 9 सालों का मुनाफा भी जुड़ चुका है। अब इतनी डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि फिर वीडियो 1 घंटे की हो जाएगी, इसको आप खुद भी जोड़ के चेक कर सकते हैं। बहरहाल इसके ऊपर आप देखें कि आपको जो 10वां साल होगा उसका ये प्रॉफिट बता रहे हैं कि आपको 34.85 दिया जाएगा।
تو یہ ایز اے ہول آپ اس کو کنسیڈر کریں، یہ نہ کہیں کہ آپ کو 1 سال کا پرافٹ مل رہا ہے 1 لاکھ روپے کے اوپر، یہ آپ کا ہوگا 1 لاکھ پچھلے 9 سال کا پلس پرافٹ، اور اس کے اوپر ٹوٹل یہ بن گیا آپ کا 34.85۔ ٹھیک ہے، تو یہ یہاں پہ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ تقریباً 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ کا 1 لاکھ پرافٹ آ گیا، تو اس کا 15-16% جو ہے وہ اگر ہم، اور انیشیل جو آپ کی بیسک انویسٹمنٹ کا 1 لاکھ ہے وہ اگر شامل کریں تو 2 لاکھ روپے کے اوپر یہ 35% کا تقریباً بن گیا۔ تو اوور آل یہ آئی تھنک میں یہاں پہ کلیئر کر پا رہا ہوں گا، آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ آپ کی جو بیسک انویسٹمنٹ ہے پلس اس کے اوپر جو اگلے 9 سال منافع لگتا رہا وہ جمع کر لیں، وہ چاہے 1,90,000 بنے، 2 لاکھ بنے، 2,90,000 بنے، یہ ایک الگ سین ہے۔ اس کے اوپر اگر آپ کہیں گے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں گے تو میں آپ کو کیلکولیٹ بھی کر کے دے دوں گا کہ یہ کیسے کیسے انہوں نے کنسیڈر کیا اور ایٹ دی اینڈ انہوں نے منافع دیا۔ تو بہرحال یہ ایٹ دی اینڈ آپ کا منافع جو ہے یہ اوور آل یہ 34.85 تک چلا جائے گا۔ تو یہ ایک بہت ہی زبردست چیز ہے، اگر آپ دیکھیں تو آپ لوگوں کو بہت بڑا اس میں فائدہ بھی مل سکتا ہے۔ اوور آل اگر آپ 10 سال کے لیے رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں۔ اس کا میں کمپیریزن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا، جو ہمارے پاس اگر ہم قومی بچت میں جائیں تو وہاں پہ جو پرافٹ ریٹس کے حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ میں نے ایک لسٹ شیئر کی ہوئی ہے، اس میں مکمل جو انفارمیشن ہے وہ یہاں پہ ہمارا جو 10 سال کی انویسٹمنٹ ہے وہ ہے جناب ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ میں۔ اب اس کے اوپر آپ کو کیا مل رہا ہے؟ سالانہ 12% منافع مل رہا ہے، یہ چیز آپ یہاں پہ ذہن میں رکھیں، 12% منافع ملا، اور اس میں آپ کا جو 15% فائلر کا ٹیکس اور نان فائلر کا 30% ہے یہ بھی ڈیڈکٹ ہو گیا۔ تو اب یہاں پہ جو منافع ہے یہ تقریباً مل رہا ہے آپ کو 15.75۔ تو اس سے یہ تقریباً آپ دیکھ لیں کہ آپ کو تقریباً 3.75 کا فائدہ مل رہا ہے، تو اس سے یہ پلس چلا گیا، یعنی اگر آپ کو ٹیکس کاٹ کے بھی خالص 12,000 مل جاتا ہے تو یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے سال کا۔ تو اسی طرح یہ سمجھیں کہ آپ کا ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ کا متبادل بھی ہے، تو یہاں پہ بھی یہی سین چلتا رہتا ہے کہ آپ کا پرافٹ در پرافٹ جو ہے وہ کیلکولیٹ ہوتا جاتا ہے، اور ایٹ دی اینڈ آپ کو جو ہے 300% تک کا منافع دے دیا جاتا ہے۔ یعنی یہ پہلے سال میں ایک 12% آ گیا، پھر دوسرے میں 25% ہو گیا آپ کا، تیسرے میں 40% ہو گیا پرافٹ، اسی طرح ہر سال کا یعنی جو پرافٹ ہے وہ ڈبل ہوتا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ڈبل اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کی جو بیسک انویسٹمنٹ ہے وہ بھی ہوتی ہے، اوپر اس کے جو منافع کی رقم ہوتی ہے وہ بھی اس میں شامل ہوتی جاتی ہے۔ تو وہ اب یہاں پہ اگر دیکھیں تو پہلے ہمیں 12% 1 لاکھ کے اوپر ملا، دوسرے سال میں ہمیں جو 12% ہے وہ 1,12,000 پہ ملا، 12,000 پرافٹ والا بھی شامل ہو گیا۔ اب دوسرے سال میں جا کے یہ 25% ہو گیا، یعنی پچھلا 12% بھی آ گیا، اور اگلے نئے سال کا جو ہوگا دوسرے سال کا وہ 12-13% وہ بھی شامل ہو گیا، یہ 25% ہو گیا۔ تو یہ کیلکولیٹ ہوتے ہوتے ایٹ دی اینڈ یہ 300% تک پہنچ گیا۔ تو دوستو یہ چیزیں جو ہیں تھوڑی سی اگر ہم سمجھداری سے یا سوچ سمجھ کے ہم یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں تو ہمیں یعنی ایک اچھا منافع اور اچھی سیونگ سکیم جو ہے یا سیونگ سرٹیفکیٹس جو ہیں یا سیونگ اکاؤنٹس جو ہیں وہ مل سکتے ہیں، اگر ہم تھوڑی سی ریسرچ کریں، تھوڑا سا یہاں پہ سوچیں، تو اس کے بعد اگر ہم انویسٹ کریں۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ کوشش آپ لوگوں تک آپ لوگوں کی آسانی کے لیے یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے کامیاب ہوگی۔ اگر میری کوشش کامیاب ہو، آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگے، پسند آئے، تو ویڈیو کو لائک کا بٹن نیچے دیا ہوا ہے اس کو لازمی لائک کریں، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ایسے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس اور چھوٹی چھوٹی جو کمپیریزن ہیں یا انفارمیشن ایسی جو کہ دوسرے بینکوں میں آپ کو زیادہ پرافٹ کیسے مل سکتا ہے وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ صرف قومی بچت تک نہ رہیں، قومی بچت سے نکل کے بھی اگر آپ انویسٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ میری ذمہ داری ہے کہ پوری ایمانداری تک آپ لوگوں تک انفارمیشن پہنچاتا رہوں۔ اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔